अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाज़रीन, पहले तो मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा मोहतरम हसन निसार साहब का कि जिनकी मेहरबानी से और जिनकी वसातत से मैं इस ट्रीटमेंट के बारे में आपको बताने लगा हूँ। और वो ट्रीटमेंट जो कि सारी दुनिया में तो हो रहा है लेकिन पाकिस्तान में नहीं हो रहा। ये कायरोप्रैक्टिक ट्रीटमेंट जो है, जो कायरोप्रैक्टिक ट्रीटमेंट जिससे हम अपने तमाम जिस्मानी मर्ज जितने हैं या जितनी दर्दें हमारी बॉडी में आती हैं उन तमाम का इलाज कर सकते हैं, और एंड विदाउट मेडिसिन एंड विदाउट सर्जरी। थोड़ा सा प्लीज़ मेरे साथ समझिए कि ये प्रॉब्लम कहाँ से आता है और कैसे ठीक हो सकता है। पहले तो ये आप चीज़ जानते होंगे कि नर्वस सिस्टम के बेसिकली 3 ही हिस्से हैं। ब्रेन बीइंग द हेड ऑफ द बॉडी, स्पाइनल कॉर्ड जहाँ से तमाम तर बॉडी की रिफ्लेक्सेस जितनी हैं, जो 5 हिस्से हैं हमारी, लेट्स से देखना, सुनना, सोचना, टेस्ट करना, स्मेल, सारा कुछ, ये 5 हिस्से रिफ्लेक्सेस की मदद से हमारी स्पाइनल कॉर्ड से कंट्रोल होती हैं, जहाँ से हमारे न्यूरॉन्स जो हैं दिमाग को ये चीज़ें हमारी जो कुछ देखते सुनते हैं या महसूस करते हैं वो सारी चीज़ें मुंतकिल करती हैं। ओके। और तीसरा हिस्सा नर्वस सिस्टम का स्पाइनल नर्व्स हैं, जो जैसे कि यहाँ पे भी दिखाई गई हैं कि ये नर्व्स जा रही हैं, इनिशिएट हो रही हैं पूरी बॉडी में। सेकंड, ये चीज़ समझिए कि हम जिस स्ट्रक्चर पे खड़े हैं, दिमाग भी हमारा हड्डियों पे खड़ा है, टांगें भी हमारी हड्डियों पे खड़ी हैं। ये हड्डियां 7 अज्जा पे मुश्तमिल है। कैल्शियम, विटामिन डी, मैग्नीशियम, फास्फोरस, सिलिकॉन, कॉपर एंड फ्लोराइड। ये सारी चीज़ें हम खुराक से हासिल करते हैं। लेट्स से कैल्शियम आप दूध से लेते हैं, सिमिलरली अदर थिंग्स। विटामिन डी आप सूरज की छांव में मैक्सिमम हासिल कर सकते हैं, और मछली अंडे में इसके बाद होती है, सिमिलरली अदर थिंग्स। ये ढांचा हमारा तब एज वी एज इन ईयर्स, या फिर वो बच्चे जो धूप में कम निकलते हैं, वो उनमें से कुछ चीज़ों में कमी होने लगेगी, लेट्स से विटामिन डी में कमी हो गई, तो उस सूरत में इवन कुछ और चीज़ें भी अब्जॉर्ब नहीं कर पाएगी। लेट्स से कैल्शियम आप जितना मर्जी दूध पीते रहें, दैट इज़ डिपेंडेंट ऑन विटामिन डी कि उसके साथ रिएक्ट करेगी तो तभी एब्जॉर्ब होगी बॉडी में, हड्डियों में जज़ब नहीं हो पाएगी और हड्डियों में कमजोरी आने लगेगी, स्पाइनल डिजनरेशन आने लगेगी। स्पाइनल डिजनरेशन दैट मीन्स कि उनमें गैप बढ़ने लगेगा, कम होने लगेगा, हड्डियां हमारी कमजोर पड़ने लगेंगी। डिजनरेशन आने लगती है जब ये केमिकल या अज्जा जो है इनमें कमी या इनमें रिएक्शन नहीं हो पाता। लेट्स से विटामिन डी में अगर कमी आ गई तो आपकी इवन कैल्शियम आपकी हड्डियों में जज़ब नहीं हो पाएगी और उसमें स्पाइनल डिजनरेशन आने लगेगी और हड्डियों के दरमियान गैप बढ़ने लगेगा, और जो डिस्क स्पेस है वो रिड्यूस करने लगेगी, और अल्टीमेटली डिस्क बल्ज या डिस्क प्रोट्रूड हो जाएगी। जो डिस्क हमारी लचक पैदा करती है, जो शॉक अब्जॉर्बर है हमारी हर 2 मोरों के दरमियान। अगर आप नाजरीन आप में से किसी आदमी को कोई कभी तकलीफ आई हो, लेट से गर्दन में तकलीफ आई हो, या लोअर बैक में पेन आई हो, या शटिका का दर्द हुआ हो, और अगर आपने MRI कराई हो तो आप उसमें देखेंगे कि उसमें क्लियर कट लिखा होता है, जैसे ये एक MRI की मैं मिसाल दे रहा हूँ, कि उसमें डिस्क बल्ज हो गई या प्रोट्रूड कर गई या बाहर निकल गई या हर्निएशन हो गई, और जो थिकल सैक है उसको कंप्रेस करती है, दबाव डालती है। कैसे? जब स्पाइनल डिजनरेशन होने लगती है, हड्डियां गैप में आ जाती हैं, और उस सूरत में अगर ये नर्व्स खिंचाव पैदा करेंगी जो कि वहीं से निकल रही हैं। मैं इसकी एक और मिसाल आपको दे देता हूँ। लेट्स से ये 2 वर्टेब्रास है, ये और दरमियान में ये जहाँ पे रोशनी आपको नज़र आ रही है ये डिस्क है, और यहीं से ये नर्व्स यानी स्पाइनल नर्व्स जो थिकल सैक है ये इनिशिएट हो रहे हैं। अब अगर इसमें खिंचाव बढ़ेगा नर्व्स का, जो कि आप रोज़ाना काम काज करने लगते हैं, और जैसे ही आप कोई चीज़ उठाते हैं, कोई वज़न उठाते हैं, कोई झटका लगता है, कोई जर्क, किसी तरह की, तो उस सूरत में अगर हड्डियां कमज़ोर हो चुकी हैं तो वो अपनी स्पेस से नीचे खिंच जाती हैं और कंप्रेस कर देती हैं थिकल सैक को, जिससे दबाव आ जाता है नर्व्स पे, और अगर उस पे रिफ्लेक्सेस दबाव में आ जाएंगी तो उस सूरत में ब्लड एडजॉइनिंग जो ब्लड वेसल्स हैं वो भी कंप्रेशन में आ जाते हैं। मैं इसकी थोड़ी सी मुख्तसरन वजाहत और करूँगा। लेट्स से
یہ گردن کندھوں بازوں میں یہ آپ جہاں سے دیکھ رہے ہیں یہ یہاں سے بلڈ آپ کا آتا ہے اور یہیں سے یہ نروز آتی ہیں. دیٹ ایریا از کالڈ C6 سروائکل کا چھٹا مورا. ٹھیک ہے. اسی طرح یہ لور بیک میں یہ یہاں سے انیشیٹ ہو رہی ہیں نروز جو لمبر ایریا کہلاتا ہے اور جس میں کہ L1 سے لے کے L5 تک ورٹیبراز ہے. ہر ایک کے درمیان میں ڈسک ہے. لیٹ سے کہ یہ ڈسک ہے. اگر یہ نروز کے چاؤ پیدا کریں گی اور اسپائنل ڈیجنریشن آ چکی ہو تو اس صورت میں کیا ہوگا کہ یہ دباؤ میں نروز آ جائیں گی اور یہ ڈسک چونکہ باہر نکل جائے گی تو اس لیے آپ کی لچک بھی جاتی رہے گی, آپ کے شاک ابزاربرز بھی جاتے رہیں گے اور آپ کو اٹھتے بیٹھتے درد تکلیف شروع ہو جائے گی. اگر C6 یعنی جہاں سے گردن میں بازوں میں بلڈ آتا ہے, لیٹ سے یہ اس جگہ سے جیسے یہ آ رہا ہے آپ دیکھ رہے ہیں نروز آ رہی ہیں, تو اس صورت میں کیا ہوگا آپ کے گردن کی موومنٹ ریسٹرکٹ ہو جائے گی. یہ ایسے دائیں بائیں آپ پورا نہیں ٹرن کر سکتے. آپ نے کچھ لوگوں کو کالر لگائے دیکھا ہوگا. بازو میں درد آنے لگے گی اور الٹیمیٹلی وہ فروزن شولڈر میں جانے لگے, فروزن شولڈر کی طرف جانے لگے گا کہ جس میں بازو میں موومنٹ ہی نہیں رہے گی. جو ہم 180 ڈگری لیٹ سے بازوؤں کی موومنٹ کرتے ہیں اس میں 120 ڈگری موومنٹ یہاں سے آتی ہے یہ شولڈر کے اس جوائنٹ سے, اور اس کے ہمارے پیچھے جو شولڈر بلیڈ ہوتا ہے 60 ڈگری کی موومنٹ وہاں سے آتی ہے. یہ ساری چیزیں ریسٹرکٹ ہونے لگتی ہیں, آپ کے بازو کی موومنٹ بھی پوری نہیں رہے گی. اور اگر یہی کمپریشن L4-5 میں آ گئی, چوتھے اور پانچویں مورے میں, تو اس سے آپ کا جو لور بیک کا ایریا ہے یہ ایریا شدید متاثر ہو جائے گا, بہت پین آنے لگے گی. اور اس میں آپ کی ٹانگوں میں جس طرف کمپریشن زیادہ ہوگی, جس طرف سے آپ کی نرو میں کمپریشن ہوگی, آپ کا تھیکل سیک دبا ہوگا, اس صورت میں آپ کے بہت پین آنے لگے گی اور آپ الٹیمیٹلی کمر درد اور یہ ٹانگوں میں درد کا مریض بن جائیں گے. جب اس کے مریض بن جائیں گے اور آپ کے چلنے پھرنے میں دقت ہوگی تو آپ کو اٹھنے بیٹھنے میں تکلیف ہائی نکلنے لگے گی. آپ چلیں گے تو ٹانگ میں تکلیف آئے گی کیونکہ بلڈ پورا نہیں آئے گا, آپ کے ریفلیکسز پوری طرح دماغ کنٹرول نہیں کر پائے گا. اور کچھ صورتوں میں تو اعضاء جو ہیں ہمارے وہ نرو روٹ جہاں کمپریس ہو جاتا ہے تو دماغ اپنے میسج بھی یا ریفلیکسز کی صورت میں جو کنٹرول کرتا ہے وہ پورا اس پہ نہیں ہو پائے گا, اور آپ کے ہاتھ بھی کانپنے لگیں گے, ان میں فرق آ جائے گا, کھنچاؤ آ جائے گا, برابر نہیں رہیں گے اور الٹیمیٹلی ڈیولپمنٹ آپ کی رک جائے گی. نو ان کائروپریکٹر ٹریٹمنٹ ہم اس کو صرف آپ کی اسپائنل کارڈ ایڈجسٹ کرتے ہیں. اسپائنل کارڈ جہاں سے پرابلم آیا, لیٹ سے آپ کی گردن سے پرابلم آیا, بازوں میں آیا, تو ہم گردن سے ایڈجسٹ کریں گے اور بازو بھی ایڈجسٹ کریں گے. اور اگر آپ کی لور بیک سے مسئلہ آیا جیسے L4 L5 سے, تو ہم جب اس میں ایڈجسٹمنٹ کریں گے تو اس میں باڈی میں ہیلنگ ایبلٹی ہوتی ہے کہ جن ٹیشوز کو ڈیمیج ہو چکا ہے جب بلڈ آنا شروع کرے گا, دماغ ریفلیکسز کنٹرول کرنا شروع کرے گا تو فل فور افق فل فور اس کا اثر آئے گا. اور جب فل فور اثر آئے گا تو آپ انشاءاللہ بہتر ہوتے جائیں گے اور کسی پین کلر کی, کسی آپ کو دوائی کی ضرورت نہیں رہے گی. And this all treatment is without any medicine and without any surgery. Okay? تو میں ایکسپیکٹ کروں گا بعد والے جتنے ہمارے پروگرام ہوں گے کہ آپ مجھ سے کویسچن پوچھیں, میں آپ کو پریکٹیکلی بھی دکھاؤں گا کہ ہم اس کو کیسے دور کرتے ہیں اور پریکٹیکلی اس کا ڈیمونسٹریشن کرتے ہوئے آپ کے سارے سوالوں کے جواب میں دوں گا اور آپ کو بتاؤں گا کہ کیسے ہم بغیر دوائیوں اور بغیر سرجری کے اس کا ٹریٹمنٹ کرتے ہیں. انشاءاللہ ہم فی الفور افاقہ بھی دیں گے تمام مرض میں جتنے امراض ہیں اور جتنی باڈی پینز ہیں. اور اس کے علاوہ میں ٹورڈز دا اینڈ آف دس پروگرام, اس پروگرام کے میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ میں دماغ کا بھی کچھ امراض کا علاج کرتا ہوں وداؤٹ میڈیسن, اینڈ دیٹ از لائک ڈپریشن, اینگزائٹی, اسٹریس, فیئر, فوبیا ایکسیٹرا. بیکاز میں NLP ٹرینر بھی ہوں, ہپنوٹسٹ بھی ہوں, ریفلیکسولوجی سے بھی ٹریٹمنٹ کرتا ہوں اور ریکی سے بھی ٹریٹمنٹ کرتا ہوں. اور ان سب چیزوں سے بغیر دوائیوں اور بغیر سرجری کے ٹریٹمنٹ ہوتا ہے. انشاءاللہ آپ جیسے جیسے مجھ سے سوالات پوچھتے جائیں گے میں ان کی تفصیل بھی آپ کو دیتا جاؤں گا, آپ کو پریکٹیکلی بھی بتاؤں گا کہ کیسے یہ امراض دور ہوتے. اللہ آپ کو مکمل صحت عطا کرے
अल्लाह आपका निगहबान हो। जावेद मिर्ज़ा को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।